वेलकम ब्यूटीफुल पीपल। आज हम 14 साइकोलॉजिकली ट्रिक्स के बारे में बात करने जा रहे हैं जिनका आप इस्तेमाल करके लोगों को अपने काबू में करने के साथ साथ अपने आप को लोगों से काबू होने से बचा सकते हैं। लोग भी आपको काबू कर सकते हैं इन साइकोलॉजिकली ट्रिक्स का यूज़ करके, और उसके साथ आप लोगों से अपनी मर्ज़ी से काम भी करवा सकते हैं। बाकी अगर आप इस वीडियो पर आए हो तो आपको पता ही होगा कि साइकोलॉजिकली ट्रिक्स का कैसे यूज़ किया जा सकता है। तो आओ इसको समझने के लिए समझते हैं। अपनी कॉपी पेंसिल को उठा लो क्योंकि आपने नोट भी तो करना है ना। मुझे उम्मीद है कि आप इसको मिस नहीं करना चाहते। साइकोलॉजिकली ट्रिक नंबर 1, कीप क्वाइट एंड होल्ड आई कॉन्टैक्ट फॉर स्टैटिस्टिकेशन। अगर आप चाहते हैं कि कोई बंदा झूठ बोल रहा है और आप चाहते हैं कि उससे सच निकलवाया जाए या अपना शक पक्का करवाया जाए, तो इससे आई कांटेक्ट बनाओ। अगर वो बरकरार रखता है तो उसका मतलब है कि सच बोल रहा है, ठीक है। लेकिन अगर वो बात को टालने की कोशिश करता है या आई कांटेक्ट बनाए बगैर ही वो बात करता है, कभी आंखें उस तरफ कर लेता है कभी उस तरफ कर लेता है, यानी उसका आई कांटेक्ट नहीं बरकरार रहता, तो उसका मतलब है कि वो गड़बड़ है। फिर इससे के बाद उसको कहीं इधर देखकर बात करो, ठीक है। जब फिर भी मतलब कि आपको शक पड़ जाएगा, ठीक है ना, हाँ कोई गड़बड़ है, ठीक है, तो वो आई कांटेक्ट बनाने से गुरेज करेगा, ठीक है, एंड उससे थोड़ी सी घबराहट हो रही होगी। इस तरह आप आई कांटेक्ट का यूज़ करके उससे अपना सच निकलवा सकते हैं या उससे अपनी बात मनवा सकते हैं। साइकोलॉजिकली ट्रिक्स नंबर 2, यार्न टू फाइंड आउट हु इज वाचिंग यू। आप पार्क में बैठे हुए हैं या आप कहीं हजूम वाले जगह पर बैठे हुए हैं एंड आपको लग रहा है कि कोई आपको देख रहा है। कोई मेल हो सकता है, कोई फीमेल हो सकती है, आपको लग रहा है कि कोई आपको देख रहा है, तो आप अपने शक को पक्का करने के लिए यान लो, यानी अब्बासी लो, ठीक है। क्योंकि जब आप अब्बासी लेते हो तो दूसरा बंदा भी अब्बासी लेगा। ये एक साइकोलॉजिकली ट्रिक है, ठीक है। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि किसका आपकी तरफ फोकस है, किसका आपकी तरफ ध्यान है। साइकोलॉजिकली ट्रिक नंबर 3, गिव योर सेल्फ फेवर चॉइसेस व्हेन यू कैन नॉट मेक अ डिसीजन। जब आप डिसीजन करना चाहते हो, कुछ फैसला करना चाहते हो, ठीक है, लेकिन आपको मुश्किल हो रही है, तो अपने आप को सिर्फ 2 ही ऑप्शन दो ताकि आपको डिसीजन करने में आसानी हो। बहुत सारे लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं, ठीक है, उन्होंने अपने आप को 2 से बढ़कर चॉइस दी होती हैं, तो इस तरह ना किया करें। ट्रिक नंबर 4 है, चेक आई कलर फॉर इंस्टेंट आई कॉन्टैक्ट। यानी बाकी ऊपर मैंने आपको बताया था ना कि आप आई कॉन्टैक्ट बनाओ, ये बहुत बड़ी ट्रिक है, यकीन करो। लेकिन आई कॉन्टैक्ट को बनाने का भी एक रूल होता है, नहीं आई कॉन्टैक्ट बनता, ठीक है, मुश्किल होता है। तो शुरू में आपने सामने वाले की आंखों में नोटिस करना है कि उसकी आंखों का रंग क्या है। असल में आपने उसकी आंखों का रंग नहीं देखना, ठीक है, आपने उससे आई कॉन्टैक्ट बरकरार रखना है ना। बेसिकली पर्पज़ इसका ये है, यानी अगर आप आई कांटेक्ट बनाना चाहते हैं तो सामने वाले की आंखों में उसका कलर देखें, उसकी आंखों का कलर देखें कि कौन सा कलर है, ताकि आप आई कांटेक्ट बनाने में आसानी हो। साइकोलॉजिकली ट्रिक्स नंबर 5, मेक रिक्वेस्ट इन पर्सन। अगर आप मदद मांगना चाहते हो ना, ठीक है, किसी से हेल्प, किसी से उधार पैसे मांगना चाहते हो, ठीक है, तो उसको कॉल ना करो ना उसको मैसेज करो, ठीक है। क्योंकि इस तरह आपकी मदद या आपको अगर कोई चीज़ चाहिए हो तो इस तरह कम चांसेस हैं कि वो आपकी मदद करे। लेकिन अगर आप उससे मिलते हो ना, उससे मिलकर उससे बात करते हो, स्पेशल मिलने जाते हो इस बात के लिए, तो हाई चांसेस हैं कि वो आपकी मदद करेगा, आपकी हेल्प करेगा या फिर कोई ना कोई मशवरा ज़रूर देगा। ये भी बहुत साइकोलॉजिकली अहम ट्रिक है, ठीक है। नंबर 6, ट्रिक योर ब्रेन टू स्टॉप प्रोक्रेस्टिनेशन। एक रात सोने से पहले किसी ना होने वाले काम के बारे में सोचो कि वो काम कितना टाइम लेगा, कैसे होगा, कब होगा, ठीक है ना। ऐसा करने से आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो पूरी मूवी बन गई होगी, वो आपको काम आसान लगेगा, ठीक है ना। तो ये बहुत कमाल की ट्रिक है कि अगर आपने कोई काम करना हो, ठीक है, लेकिन आप हर बार उसको टालते जाते हो, प्रोक्रेस्टिनेशन करते हो, ठीक है, उसको करना तो है लेकिन हर बार आलसी की वजह से वो नहीं कर पाते, तो आप इस तरह कर सकते हो, ठीक है। आप इस ट्रिक का यूज़ करके अपनी जो प्रोक्रेस्टिनेशन की जो आदत है उसको टाल सकते हो। ट्रिक नंबर 7, च्युइंगम
ٹو کام یور نروس. یہ بہت اہم ٹرک ہے. اگر کسی اہم کام کے لیے جانا ہو، ٹھیک ہے، یا کسی کلاس روم یا کمرہ امتحان میں جانا ہو، ٹھیک ہے، یا آپ نے کوئی کمرہ امتحان میں کوئی اسپیچ یا کوئی لیکچر دینا ہو، ٹھیک ہے، تو ڈر ہوتا ہے، پریشانی ہو رہی ہوتی ہے نا. تو آپ نے جانے سے پہلے، ٹھیک ہے، آپ نے ایک ببل کا یوز کر لینا ہے، ایک چگم کا یوز کر لینا ہے. ٹھیک ہے، جب آپ اس کا یوز کرتے ہیں تو آپ کو ایک ریلیکسنگ ایکسپیرینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس سے آپ کا ڈر اینڈ خوف اینڈ پریشانی ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت کمال کی اینڈ بہت اہم ٹرک ہے. ٹرک نمبر 8، ایلیمینیٹ ہیٹر بائی آسکنگ فار اے اسمال فیور. جب بعض اوقات آپ کلاس میں بیٹھتے ہو، ٹھیک ہے، تو آپ کا کوئی دشمن ہوتا ہے، کوئی آپ سے حسد کرتا ہے. ٹھیک ہے، آپ جاننا چاہتے ہو کہ یار یہ پتہ نہیں میرے سے حسد کرتا ہے یا میرے سے کوئی چچڑا پن ہے. ٹھیک ہے نا، آپ اپنا شک کو دور کرنا چاہتے ہو اینڈ جاننا چاہتے ہو کہ وہ آپ سے دوستی رکھنا چاہتا ہے یا آپ سے نفرت ہی صرف کرتا ہے. تو اس کے لیے آپ نے اس سے چھوٹی سی ایک مدد مانگنی ہے. کوئی پینسل مانگ سکتے ہیں، کوئی مارکر یا کوئی کاپی مانگ سکتے ہیں. اگر تو وہ آپ سے نفرت کرتا ہوا تو وہ سیدھا منع کر دے گا، ورنہ اگر وہ مدد کر دے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کی تھوڑی سی نا عزت کرتے ہیں. تو پھر آپ میں کوئی تھوڑا فرق ہوگا، تو اپنے آپ کو پھر آپ نے بہتر بنانا ہے. سمجھ آ گئی؟ ٹرک نمبر 9، ٹرک یور سیلف انٹو اے گڈ موڈ. اگر آپ کا موڈ خراب ہے نا، آپ کو غصہ ہے یا کسی نے آپ کا موڈ خراب کر دیا، تو اس ٹرک کا یوز کر کے نا اپنے موڈ کو بہتر بنا سکتے ہو. نہیں یقین تو آپ کا جب بھی موڈ خراب ہوا تو آپ نے اس ٹرک کا یوز کرنا ہے. وہ ٹرک کیا ہے؟ آپ نے صرف 5 سیکنڈ تک اسمائل کرنا ہے بلا وجہ. ٹھیک ہے، بے تکا آپ نے اسمائل کرنا ہے 5 سیکنڈ تک، آپ کا موڈ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے، نہیں یقین تو ایک بار آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. ابھی 5 ٹرک باقی ہیں، ویڈیو اسکپ نہیں کرنی نہ اس کو چھوڑنا ہے. آپ کا فائدہ ہے اس میں، میرا کوئی فائدہ نہیں، آپ کا فائدہ ہے. چھوڑ دیتے تو آپ کا نقصان ہے بھائی. ہو سکتا ہے کہ جو آنے والی ٹرکس ہیں وہ آپ کے کسی نہ کسی کام آئی جائیں. ٹرک نمبر 10، رائٹ اوے یور وریز. بعض اوقات آپ کے خیالات کو بھول نہیں پاتے، بعض اوقات آپ اپنے خیالات کو بھول نہیں پاتے، مگر وہ آپ کو تنگ کرتے رہتے ہیں، بار بار آپ کے خیال میں، بار بار آپ کے مائنڈ میں آ جاتے ہیں، جس سے آپ تنگ ہوتے ہیں، گھبراہٹ ہوتی ہے. تو اس حالت میں اپنے آپ اپنے خیالات کو لکھ دو. ایسا کرنے سے آپ کا خیال دماغ سے چلا جائے گا اینڈ وہ کاپی پینسل پر نوٹ ہو جائے گا. کیونکہ جو بھولنا ہو وہ بھول نہیں سکتے، لیکن جو چیز یاد رکھنی ہو وہ ہمیں یاد بھی نہیں رہتی. آپ لکھ کر اس کو کم کروا سکتے ہیں. جب آپ کی یہ پرابلم، یہ سوچ، یہ خیال کم ہو جائے گا تو آپ اس سے آسانی سے جان چھڑوا سکتے ہیں. ٹرک نمبر 11، ریممبر ایوری ون نیمز اف یو وانٹ ٹو بی پاپولر. اگر آپ مشہور ہونا چاہتے ہیں نا، اپنی لیول، اپنا انٹرسٹ، اپنا لو انکریز کرنا چاہتے ہیں، تو سامنے والے کا جو بندہ ہے، جو پرسن ہے، اس کا نام لے کر اس سے بلائیں. ٹھیک ہے، اس سے وہ اچھا محسوس کرے گا. ایسا کرنے سے لوگ آپ کو عزت دیں گے اور آپ کی بات بھی غور سے سنیں گے. نہیں یقین تو ایک بار ٹرائی کرنا کلاس روم میں یا کسی محفل میں، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. ٹرک نمبر 12، کاؤنٹ ٹو 5 اینڈ گیٹ تھنگس ڈن. اگر کوئی کام کرنے کا دل نہ کرے تو اپنے آپ کو بتاؤ، اپنے آپ کو کہو کہ میں نے وہ کام کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے 1 2 3 4 5 سیکنڈ تک گنتی کو گن کر اپنے کام کو شروع کر دینا. ٹھیک ہے، اس طرح آپ کام بھی کرنے لگ جاؤ گے اینڈ آپ کا کام بھی ہو جائے گا. ظاہر سی بات ہے، کام تو تب تک نہیں ہوگا جب تک آپ کام نہیں کریں گے. تو یہ بھی پروکریسٹینیشن کو دور کرنے کا ایک بہترین امیزنگ طریقہ، ایک فارمولا ہے. ٹرک نمبر 13، لرن تھنک بائی ایکسپلیننگ. چیزوں کو بتانے سے، چیزوں کو وضاحت کرنے سے سیکھو. اگر آپ چاہتے ہو نا کہ کوئی چیز آپ کو لمبے عرصے تک یاد رہے، تو آپ لوگوں کو سکھانا شروع کر دو. جو کچھ تم خود سیکھ رہے ہو، ایسا کرنے سے آپ بھی قسم سیکھو گے. یہ بہت کمال کے ٹرک ہے، یہ آپ کے بہت کام آئے گی اگر آپ اپنی لائف کو امپروو کرنا چاہتے ہو. جو امپروو کرنا چاہتا ہے اس کے کام کی یہ ٹرک ہوگی. ٹرک نمبر 14، یوز کلر ٹو بی مور پروڈکٹیو. اگر آپ نیلا اور مالٹا رنگ کا
कमरे में इस्तेमाल करते हैं तो ये आपका मूड, आपके जज़्बात, आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है, क्योंकि ये कलर, ये रंग ही कुछ इस तरह के हैं। तो इसलिए आपका जो पसंदीदा रंग है उसका यूज़ करें अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए। ये 14 साइकोलॉजिकल ट्रिक्स थी जो मैंने आपके साथ शेयर की, जिनका आप यूज़ करके अपने आप को लोगों से भी बचा सकते हो, ठीक है? क्योंकि लोग ये ट्रिक्स का यूज़ करते हैं एंड आपको समझ भी नहीं होती, आपको पता भी नहीं होता। हो सकता है कि आप इन ट्रिक्स का यूज़ करते हो लेकिन आपको ना पता हो। आप इन ट्रिक्स को इस्तेमाल करके अपनी पावर को भी जान सकते हो, ठीक है? एंड जो लोग आपको अपनी साइकोलॉजिकली ट्रिक्स से आपको मैनिपुलेट करते हैं, आप उनसे भी बच सकते हो एंड आप इन टेक्निक्स का यूज़ करके दूसरों को भी मैनिपुलेट कर सकते हो। तो मुबारक हो, आपको 14 साइकोलॉजिकल ट्रिक्स के बारे में पता चल गया। तो इस तरह की आप अगर मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखना चाहते हैं, पसंद करते हैं, ठीक है, एंड अपनी इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं, अपनी पर्सनैलिटी को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, अपने अंदर प्रोडक्टिविटी लाना चाहते हैं, प्रोक्रेस्टिनेशन को दूर करना चाहते हैं, अपने माइंड सेट की ट्रेनिंग करना चाहते हैं, अपने माइंड सेट को ग्रो करना चाहते हैं एंड अपने जो टॉप 1% जो लोग हैं उनमें अपना शुमार लाना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को दोस्त समझ कर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है एंड अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।